सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अमेरिका और ईरान कशीदगी बरकरार है। तमाम तर डिप्लोमेटिक एफर्ट्स के बावजूद अब भी कोई बड़ा ब्रेक थ्रू तो दूर की बात बल्कि सीज फायर भी खतरे में पड़ गया। और अमेरिकन प्रेसिडेंट का कहना है कि जो सीज फायर है वो एक लाइफ सपोर्ट है ईरान के लिए। और क्योंकि उनके बकौल ईरान की तरफ से जो सजेशंस दी गई हैं उससे वो अब विड्रॉ कर रहे हैं, वो एक्सेप्टेबल नहीं है किसी भी सूरत, क्योंकि जो कमिटमेंट्स वो समझते थे कि की जा रही थी वो पूरी नहीं हो सकी। वाशिंगटन के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है जो मैसेज तेहरान ने वहां पर भेजा है, और उन सजेशंस को जो है मज़ाक़ खेज़ करार देते हैं। उन्होंने तेहरान पर ये इल्ज़ाम लगाया है कि जो इनरिच यूरेनियम है वो अमेरिका के हवाले करने से मुताल्लिक जो साबका अंडरस्टैंडिंग थी, पहले जो डिस्कशन हो रही थी, उससे अब ईरान जो है वो विड्रॉ होने की कोशिश कर रहा है। CNN ने कहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो मुज़ाकरात के मामले में कुछ डिसअपॉइंटेड हो चुके हैं, और बड़े एक उनके जो बाज़ करीबी मावनीन हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि अब वो दोबारा कुछ बड़े ऑप्शंस पर, यानी बड़े फौजी ऑपरेशंस के ऊपर भी गौर कर रहे हैं। और उसकी एक बड़ी वजह स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, जिसकी कांस्टेंट ब्लॉकेट जो है वो प्रॉब्लम बनी हुई है। और अमेरिकन जो है वो ब्लेम भी कर रहे हैं ईरानियों को कि ईरान के अंदर लीडरशिप में कुछ लोग ऐसे हैं जो इस सिचुएशन को चाहते नहीं है कि वो सेटल हो, और वो एक कियोस वहाँ पर रखना चाहते हैं। ईरान की तरफ से भी इल्ज़ामात का सिलसिला जारी है और ईरान भी बड़ी सख्त पोजीशन लेकर बैठा हुआ है। तो इस तमाम मामले ने अब क्या रुख इख्तियार करना है, ये डेडलॉक, ये सीज फायर जो है वो कितना चलेगा मजीद, और ये जो डेडलॉक है ये ख़त्म होने के इम्कानात हैं, या रीजन की में एक दफ़ा फिर खिता जो है ये किसी जंग की तरफ जाएगा। इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं जावेद मलिक साहब, साबिक सफीर हैं, एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं, और अली कामरान चिश्ती साहब इंटरनेशनल अफेयर्स के एक्सपर्ट हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आई विल स्टार्ट विद यू एजाज मलिक साहब, ये बताइएगा कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से जंगबंदी को लाइफ सपोर्ट करार दिया गया है, तो क्या ये एक्सपेक्ट किया जाए कि ये सीज फायर अब जो है वो खतरे में है और कोई दोबारा मिलिट्री एक्शन हो सकता है? देखिए, इस चीज की पॉसिबिलिटी तो रहती है। जब से मुज़ाकरात की इनिशिएशन हुई है, पहला राउंड और उसके बाद से अब तक ये दो स्ट्रीम्स पे चल रहे हैं सारे मामला। एक वो जो पब्लिक डोमेन में अपने वोटर्स के लिए, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के लिए वो प्रेसिडेंट ट्रंप इस किस्म के एग्रेसिव बयान देते हैं, और फिर कभी उसमें मजीद तेजी दिखाने के लिए वो अपनी मीटिंग्स कॉल कर लेते हैं अपने सेक्रेटरी ऑफ वॉर से या दूसरे जो उनके क्लोज कैबिनेट मेंबर हैं। और उस वक्त तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है जैसे जो पीस प्रोसेस है वो किसी वक्त भी उसको सैबोटाज हो जाएगा, क्योंकि ये इतने फ्रिजाइल उस पे इसका है मामला। इसके बारे में इवन मैं समझता हूँ कि मुज़ाकरात की कामयाबी और उसके बाद कोई अमन फार्मूला जिसके लिए मैं बड़ा ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि हो बन जाएगा, क्योंकि अमेरिका को भी एक बेल आउट पैकेज चाहिए, एक एग्जिट चाहिए इस पूरे तलब मामलात में। लेकिन चूंकि एक इसका फरीक है इजराइल, वो हमेशा एक ऐसा इसका रहेगा, एक आप ये कह लीजिए कि एक तलवार लटकती रहेगी इस पूरे पीस प्रोसेस पे। लेकिन फिलहाल तो खुद प्रेसिडेंट ट्रंप और व्हाइट हाउस ही जो है एक ही वक्त में दो तरह की मैसेजिंग वो कर रहे होते हैं। इसलिए कतई यकीन के साथ ये कहना कि क्या मुज़ाकरात ख़त्म हो जाएंगे और हम एक दूसरा राउंड या एस्केलेशन देखेंगे, इसके बारे में टू बी ऑनेस्ट कोई
इस स्टेज पे कोई राय देना मुमकिन नहीं है जी। तो आप इस वक्त किसी कंक्लूजन पे नहीं है कि इसका क्या होने जा रहा है, थोड़ी सी वेग सी सिचुएशन है। फेयर इनफ। एम्बेसडर मलिक साहब, मुझे ये बताएं कि आप इसको किस तरह देख रहे हैं? क्या अमेरिका और ईरान का जो सीज फायर है ये एंड होने जा रहा है आपके ख्याल में? और जो अभी जो बात कर रहे थे एयर वाइस मार्शल साहब कि और उम्मीद तो है, लेकिन सिचुएशन जिस तरह की है उस पर कोई फाइनलिटी अटेन कर स्किल है। और क्या आपको ये लगता है कि ये स्टेटमेंट वाकई सीरियस है, दे मीन बिजनेस, और या ऐसा है कि वो डिप्लोमेटिक स्ट्रेटजी के तौर पर जो है यूज कर रहे हैं इस किस्म की स्टेटमेंट्स को? देखिए, ये तो ईरान पे डिपेंड करेगा, बिकॉज ऑब्वियसली जावेद मलिक ईरान साहब। को जो ऑफर उनको पहले जेडी वैंस जब आए थे वो देकर गए थे। द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ ईरान, क्योंकि ईरान को ही रिस्पॉन्स करना था। जो उन्होंने रिस्पॉन्स भेजा, तो जो लोग उस रिस्पॉन्स से वाकिफ हैं, ऑब्वियसली कुछ जगहों पर रिपोर्ट हुआ है, वो ऑब्वियसली उसमें जो चीज़ें कही गई हैं वो तो लग रहा नहीं है कि ईरान हैज़ एग्रीड ऑन एनीथिंग। क्योंकि देखिए, आपको याद होगा जब जेडी वैंस गए थे तो उन्होंने बहुत बड़ी क्लियरली कहा था, और जो पोजीशन अमेरिका की है वो बिल्कुल क्लियर है। तेरा 3 पॉइंट्स जब ये जंग शुरू हुई, एक पॉइंट आपको मैं पहले भी बता चुका था प्रोग्राम्स में कि न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है उसके हवाले से अमेरिका हो या यूरोप हो या दुनिया के तमाम ममालिक हो, उनका मौक़िफ़ एक ही है। ईरान हैज़ टू curtail their nuclear ambitions, पहली बात। दूसरी बात जो है मिसाइल प्रोग्राम, उस पर किसी हद तक बात हो सकती है। और तीसरी चीज़ जो है वो आप जानते हैं कि वो एंटिटीज़ हैं जिनको ईरान सपोर्ट करता है, यमन से लेकर लेबनान से लेकर इराक तक। अब इसके अलावा एक चौथी चीज़ जो है वो आ गई है, जिस पे ईरान ने कहा है कि वो चाहते हैं कि उनको आबनाए हुर्मुज़ पे सॉवरेनिटी मिले, यानी वो उसको एडमिनिस्टर करें। तो ये जो चौथी पॉइंट ईरान लेकर आए हैं, इसके बाद तो तसादुम ही नज़र आता है, बिकॉज मुझे नहीं लगता कि ना अमेरिका इसको एक्सेप्ट करेगा, ना ही जो वहाँ पे आबनाए हुर्मुज़ से जो जिन ममालिक का वहाँ से आमदोरफ्त होती है वो इसको एक्सेप्ट करेंगे। क्योंकि ऐसा कैसे हो सकता है कि आप एक ऐसे रास्ते को, जो रास्ता हमेशा खुला हुआ था, उसको आप एडमिनिस्टर करना चाहें, उसको आप कंट्रोल करना चाहें, और वहाँ से दुनिया की 25 to 30% एनर्जी नीड्स जा रही हो और वो आपके कंट्रोल में हो। आई थिंक ये वो रेड लाइन है जो मैं नहीं समझता कि अमेरिका को एक्सेप्टेबल होगी, ना ही उन ममालिक को जो इसके अतराफ में जो जोग्राफी जिनकी है, और उसके साथ साथ ऐसे ममालिक भी जो इस पर डिपेंडेंट है। फॉर एग्जाम्पल इवन चाइना है, फार ईस्ट है, वो उनकी तमाम नीड्स यहाँ से जाती हैं, स्पेशली एनर्जी नीड्स। तो वो कैसे आपको ये कह सकते हैं कि आप ये जो एडमिनिस्ट्रेशन जो है स्कीम को ईरान को मिल जाए? अगर ये क्लॉज वो लेकर आए तो मैं नहीं समझता कि दे आर ट्राइंग टू बी फ्लेक्सिबल। पर उम्मीद की जा सकती है कि इसके हवाले से वो जो प्री वॉर पोजीशन है वही होनी चाहिए। आई मीन अपना हुर्मुज़ वाज नेवर एन इशू। ये तो ईरान ने इसको ब्लॉक किया, और ब्लॉक करने के बाद इसको फिर ऑब्वियसली अमेरिका को भी काउंटर ब्लॉक करना पड़ा। अब जो अमेरिका की स्ट्रेटजी नज़र आ रही है वो यही है कि दे आर ऑब्वियसली एक्सर्टिंग प्रेशर बाय देयर ब्लॉकेड। उनका जो ब्लॉकेड है वो ईरान को डेफिनेटली हर्ट कर रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली जो ईरान का ब्लॉकेड था वो तो सेलेक्टिव था, आप जानते हैं आदिल साहब। कुछ शिप्स को वो जाने दे रहे थे, कुछ को वो छोड़ देते थे, और कुछ को रोक लेते थे। लेकिन जो अमेरिका का ब्लॉकेड है, ये तमाम ऑलमोस्ट 95% शिप्स जो हैं वो नहीं जा सकती। तो इसका डायरेक्ट जो इम्पैक्ट है उनकी ईरान की इकोनॉमी को ऑलरेडी हो रहा है। वो आप समझते हैं कि वहाँ पे ऑलरेडी सैंक्शंस की वजह से, और जो पिछले 47 साल से उनकी पॉलिसीज़ है, उसके नतीजे में वहाँ पे इकोनॉमिक कंडीशंस तो बहुत बुरी हैं। कल मैं एक रिपोर्ट देख रहा था इंटरनेशनल मीडिया में, वो ये कह रहे थे कि वहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है इट हैज़ गॉन वेरी हाई, इवन इन्फ्लेशन बढ़ रही है। तो ऑब्वियसली उनको एक इकोनॉमिक क्रंच ऑलरेडी था, वो ज़्यादा एग्जैजरेट होगा अगर, तो उनको हो सकता है कि वो मज़ाकराती टेबल पर आ सकें। आई थिंक 3 pronged स्ट्रेटजी अडॉप्ट कर रहा है अमेरिका। एक तो ऑफकोर्स इकोनॉमिक ब्लॉकेड की वजह से उनको इकोनॉमिकली वो मज़ीद कमज़ोर करना चाहते हैं, और दूसरी बात पॉलिटिकल प्रेशर भी एग्जर्ट होगा मेरी नज़र में किसी हद तक। चाइना का जो विजिट है प्रेसिडेंट ट्रंप का, मैं समझता हूँ वो भी एक बहुत अहमियत का हामिल है। अगर आप इस तमाम सिचुएशन को जूम इन करके देखें, मैं मीडिया की टर्मिनोलॉजी यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप जूम इन करके देखेंगे तो आपको अमेरिका और ईरान कॉन्फ्लिक्ट नज़र आएगा। अगर आप थोड़ा सा लैंडस्केप को बड़ा कर दें और आप जूम आउट करें तो आपको नज़र आएगा कि कुछ और भी ऐसी कुव्वतें हैं जो पसे पर्दा इस कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व हैं। चाइना की मुलाकात है वो ऑब्वियसली मेरी नज़र में अहमियत की हामिल है। उनका भी वहाँ पे एनर्जी नीड्स यहीं से जाती हैं। मैं जानता हूँ कि चाइना की जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स हैं वो कई महीनों के हैं, उनको इमीडिएट थ्रेट नहीं है, लेकिन ऑफ कोर्स इवन चाइना विल नॉट लाइक दिस अपना हुर्मुज़ टू बी ब्लॉक्ड फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम।
تو combination of military strength as well as economic blockade اور تیسری چیز جو ہے وہ political pressure اس کو exert کرنے کے بعد میں سمجھتا ہوں امریکہ جو ہے وہ کسی حد تک I mean I don't know whether you will agree with me جی چونکہ آپ نے میڈیا ٹرم یوز کی ہے تو میں ذرا میڈیا ٹرم میں آپ سے سوال پوچھ لوں کیونکہ یہ ڈفرینٹ ٹرمز ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں کبھی کرکٹنگ ٹرمز تو کبھی میڈیا ٹرمز اور آپ کو ڈپلومیٹ رہے ہیں تو آپ کو بہت ساری ٹرمز کا اندازہ ہے ملک صاحب یہ جو اگر میں میڈیا ٹرم میں آپ سے پوچھ لوں تو پھر ایران کا جو کیمرے کا اپرچر ہے وہ کون بڑھا رہا ہے کون ہے کس یا ایران کی کیا ریزن ہے کہ جس کی وجہ سے ایران ان تمام کنڈیشنز کو جس کا آپ نے ابھی حوالہ دیا میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا پھر بھی ایران جو ہے وہ اتنی ٹف کنڈیشنز کے ساتھ آ رہا ہے. دیکھیے عادل صاحب اس کے لیے جو مختلف انالسٹس ہیں ان کے اندر مختلف آراء پائی جاتی ہیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں obviously this is not my opinion this is what is largely believed in the people that have observed this in great detail. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں کا جو IRGC ہے ان کا جو ورلڈ ویو ہے ان کا جو وے آف تھنکنگ ہے وہ کافی حد تک ایک یونیک ہے ان ڈفرنٹ انداز میں وہ سوچتے ہیں ان کا ورلڈ ویو ڈفرنٹ ہے یعنی ایران کی جو پاور ڈائنامکس ہیں وہ ایسی نہیں ہے کہ ایک پولیٹیکل لیڈرشپ ہی وہیں پہ ان کنٹرول ہے. کچھ لوگ تو بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ مے بی جو انہوں نے حملہ کیا وہاں پہ امریکہ نے اور ان کے جو رہبر تھے علی خامنائی صاحب ان کو وہ دنیا سے چلے گئے اگر ایسا نہ ہوتا تو ہو سکتا ہے ان کی پریزنس سے شاید معاملات زیادہ بہتر ہو جاتے بیکاز ہی واز لائک اے فادر فگر کافی ان کی ایکسپیرینس تھی. ابھی جو ہے ان کے جانے کے بعد جو لیڈرشپ ہے مجتبیٰ خامنائی صاحب وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ کسی حد تک فٹ نہیں ہے سننے میں تو یہ آ رہا ہے اور ان کے ساتھ ایکسیس بہت کم لوگوں کی ہے اور کچھ ایسے 2-3 جنرلز ہیں IRGC کے وہی ان تک پہنچ سکتے ہیں. ابھی ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ جو لوگ اسلام آباد آئے تھے مذاکرات کے لیے کیا وہ نیگوشیٹ تو جو پولیٹیکل جو پارلیمنٹ ہے جو ان کے پولیٹیکل فیس ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ڈائلاگ کی طرف جانا چاہتے ہیں لیکن IRGC کا ایک اپنا پریشر ہے جو ٹف کنڈیشنز کے اوپر نیگوشیٹ کروا رہے ہیں. چشتی صاحب کی طرف آتا ہوں یہ جو ایران کا نیوکلیئر پروگرام ہے اور جو انرچ یورینیم ہے آپ کے خیال میں اس مسئلے پہ ڈیڈ لاک کدھر ہے اور کیا جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کلیم کیا ہے کہ وہ یورینیم کی پر رضامندی بھی ظاہر کر دی تھی ایران نے تو کیا اس پر what is your take on? I think it's very complex situation جیسے یورینیم کی بات ہے I think وہ اگریمنٹ اس پہ ہو چکا ہے. اگر آپ دیکھیں لاسٹ پوائنٹس جو چائنا نے دیے تو انہوں نے اگری کر دیے. پرابلم ڈیڈ لاک کہاں ہے؟ اب امریکنس کہہ رہے ہیں کہ آف کورس جو نیوکلیئر ڈسارممنٹ ہے وہ اٹیچ کریں سیز فائر ڈرافٹ ایگریمنٹ جو انہوں نے بنایا ہوا ہے اس کے ساتھ. ایران کہتا ہے نہیں پہلے سیز فائر کر لیتے ہیں اور سرٹن کنڈیشنز میٹ کر کے دین وی ول سٹ آن دا نیوکلیئر پارٹ. تو یہاں پہ ڈیڈ لاک ہے بٹ میں آئی ایم ویری ہوپ فل عباسی صاحب بیکاز دیکھیے کہ چائنا کا جو وزٹ تھا ایرانین فارن منسٹر کا آف کورس وہاں سے ایک انڈرسٹینڈنگ بھی پیدا ہوئی ہے. چائنیز آر ناؤ پارٹ آف دا گیم اوورٹلی پہلے وہ بالکل نہیں آئے تھے اور ان کے جو 4 پوائنٹ ایجنڈا ہے جو کورس تھرو پاکستان سیٹلمنٹ کرانے جا رہا ہے تو you could hear a good news or something of an initial agreement very soon as well on this. مگر of course fingers crossed کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس میں spoilers بہت زیادہ ہیں. میں I agree with a lot of things which Malik Saab said on of course the Iranian part مگر of course سب صحیح نہیں ہے. there are a lot of spoilers in this. اسرائیل نہیں چاہتا of course یہ agreement ہو اور آف کورس یہ بڑا ایک کمپلیکس نیگوسیشنز ابھی آن گوئنگ ہے. میں آپ جسٹ ٹو گیو یو ون ایگزامپل کہ آف کورس آج جو ہے وہ جب آف کورس ایرانین نے ابھی پاکستان کو تھرو ایک آپ کو پتہ ہے ایک رسپانس دیا جسے ٹرمپ صاحب نے آف کورس کیا لیکن میں آپ کو ایک اور انفارمیشن دے دوں there is still talks going on through Pakistan at the moment اور اس میں قطریز بھی انوالوڈ ہیں جو چائنیز are involved in back channels. ایک انیشل ڈرافٹ ایگریمنٹ ریڈی بھی ہے بس اب اس میں یہ ہے کہ آف کورس دونوں لوگوں کو لا کے بٹھانا اور آف کورس آئی تھنک لاٹ آف کلیئرٹی وڈ کم جیسے کہ ملک صاحب نے کہا when the American president would be meeting President Xi and of course کیا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ of course on his way back there would be some sort of an agreement. American blockade on the Pakistani جو of course انہوں نے کیا تھا which was hurting Iran امریکنز نے اسے of course ختم کر دیا ہے. ایک بہت بڑا
ऑफ कोर्स अमेरिका ने एक पाकिस्तान की बात मानी है। आई थिंक इरानियंस में भी फ्लेक्सिबिलिटी आई है, लेकिन उनकी जो कुछ स्टेट आई थिंक आपने जो कुछ देखी जो शराइत आई हैं वो आई थिंक बहुत ही नाजायज हैं, और वो उनके एक इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है जो ऑफ कोर्स वो रिजॉल्व नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से डिले है, और डिले की वजह से हमारी जैसे मुल्क में ऑफ कोर्स पेट्रोल जो है आपने देखा कि कहाँ तक चला गया, और बहुत सारे मुल्कों में रिजर्व्स में आ चुके। तो ये जो इकोनॉमिक्स ऑफ दिस वॉर ना इज नॉट सस्टेन बाय मोस्ट ऑफ द कंट्रीज, बट you would see मतलब मैं तो of course I'm still hopeful that some good would come out of happen. If not, you will see an escalation peak, and then of course you will see an agreement. क्या होगा कि of course the Americans would attack on the people which are the which are putting a blockade on this MOU, or which is to be signed, and of course फिर आप देखेंगे agreement हो जाएगा. Either way this war will be over soon. इसमें जो hurdles हैं वो आप देखेंगे of course वो कम होती जाएंगी. जी. ओके, एयर वाइस मार्शल साहब, एजाज मलिक साहब, मुझे जरा ये समझना है कि अगर गॉड फॉरबिड अगर ये डायलॉग सक्सेसफुल नहीं होता और ये डेडलॉक रहता है और ये डायलॉग सक्सेसफुल नहीं होता, तो अमेरिका को आप फिर किधर देखते हैं? क्या वो लिमिटेड स्ट्राइक्स करेंगे, अपने आप को थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड रखकर करेंगे, या वो फुल फ्लैज जाएंगे? आपको क्या लगता है आगे क्या होगा? जाहिर है फिर ईरान का रिएक्शन तो हम सब जानते हैं, लेकिन क्या फुल फ्लैज ऑपरेशन होगा या फिर लिमिटेड स्ट्राइक्स होंगी? नहीं, देखिए मेरे ख्याल में तो अभी अगर ये रीइनिशिएट होता है काइनेटिक वॉरफेयर, तो फिर अमेरिका और इजराइल दोनों की कोशिश होगी कि इसको इंटेंस और जो है क्रिस्प तो रखा जाए, लेकिन मैक्सिमम डैमेज किया जाए, क्योंकि वो ईरान को अल्टीमेटली वो ब्लीड करना चाहेंगे इस हद कम से कम टाइम में कि वो अगले कम 10-15-20 सालों तक जो है अपने इकोनॉमिक चैलेंजेस की वजह से वो अपने को मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स परसू ना कर सके, क्योंकि अब वो कंट्रोल नहीं होगा। कंट्रोल इन टर्म्स ऑफ एफर्ट तो नहीं होगा, लेकिन टाइम वाइज वो कोशिश करेंगे कि कम से कम वक्त में वो आगे जो है इसको खत्म करें ताकि वो इस खित्ते से निकलें, क्योंकि एवरी डे वुड कॉस्ट लॉट टू देम. We'll take a short break here. वेलकम बैक. और ऑप्शंस तो काफी सारे वो पहले भी अपने यूटिलाइज कर चुके हैं मलिक साहब. क्या उन्हीं ऑप्शंस को रिपीट किया जाएगा या दे विल गो फर्दर? जी, मेरी नजर में तो अगर मलिक साहब कैन यू हियर? दूसरी बात, दो बातें कही गई हैं. एक तो जी दो बातें कही गई हैं यहाँ पे. एक तो ऑफ कोर्स चिश्ती साहब ने कहा कि क्वाइट होपफुल ऑफ द मैटर बीइंग रिजॉल्व्ड. मेरी नज़र में भी ऑफ कोर्स हम सब ये होपफुल हैं और पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों की ऑफ कोर्स यही सारा फोकस है कि इस मसले का हल तलाश किया जाए. पाकिस्तान इज़ वर्किंग वेरी हार्ड बोथ विद द यूएस एज वेल एज ईरान. वो तो हम उनकी जो काविशें हैं उनको बहुत सराहते हैं, लेकिन ऑब्वियसली जो दोनों पार्टीज़ हैं उनमें से अगर आप बिल्कुल डिसपैशनेट होकर ऑब्जेक्टिवली देखें तो मुझे मेरी नज़र में विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट इनफ्लेक्सिबिलिटी जो है वो ईरान की तरफ से नज़र आ रही है, क्योंकि ऑफ कोर्स वो उनको पता है कि वही 3 पॉइंट्स हैं. बजाय उन 3 पॉइंट्स के ऊपर एग्रीमेंट करने के उन्होंने एक चौथा पॉइंट इंट्रोड्यूस कर दिया है, जो कि वो ये कह रहे हैं कि आप ना हुर्मुज़ का कंट्रोल भी हमें दे दें. तो देखिए, अगर इस तरह से नेगोशिएशंस होंगी, कोई भी नेगोशिएशंस हों, तो आप तो नेगोशिएशंस इस उम्मीद से करते हैं ना कि आफ्टर सम टाइम आपके अगर 10 पॉइंट्स है तो वो 5 रह जाएं, 5 के बाद 2 रह जाएं, 2 के बाद 1 रह जाए और 1 पे फिर आप कुछ अंडरस्टैंडिंग कर लें या 2 पे अंडरस्टैंडिंग कर लें. अगर आप एक नया पॉइंट इंट्रोड्यूस कर देंगे कि आप ना हुर्मुज़ का कंट्रोल हमें दे दें, तो आप मुझे बताइए अब्बासी साहब कैसे मामले का हल होगा? ये तो उस खित्ते के जो ममालिक हैं उनके लिए कभी भी एक्सेप्टेबल नहीं होगा, खुसूसन जो खलीजी ममालिक हैं. कैसे आप वो कैसे एक्सेप्ट करेंगे कि उनकी जो आमदोरफ्त की जगह है जहां से उनका तमाम ट्रेड होता है उसको ईरान कंट्रोल कर रहा हो और कभी भी चाहे उसको बंद कर दे, कभी चाहे उसको खोल दे. तो आई थिंक ये मेरे नज़र में एक्सेप्टेबल नहीं होगा ना वाशिंगटन को. ऑफ कोर्स वाशिंगटन विल टेक द साइड ऑफ द रीजनल कंट्रीज,
اور نہ ہی باقی ممالک کو, اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں باقی دنیا کو ایکسیپٹیبل ہوگا. تو اگر ایران سمجھتا ہے کہ اس مسئلے کا حل ان کو کرنے میں وہ سیریس ہیں, تو ان کو تھوڑا فلیکسیبل رہنا پڑے گا, خصوصاً ڈونٹ انٹروڈیوس نیو تھنگز وچ ور ناٹ دیئر بیفور دا وار. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان بھی شاید غالباً ان کو یہ کہنے کی بابر کروانے کی کوشش کر رہا ہوگا. and one remains hopeful. بہت سے جو باخبر اینالسٹ ہیں عباسی صاحب, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو میٹنگ ہے اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اور پریزیڈنٹ شی کی, یہ بہت اہمیت کی حامل ہے. ہم جانتے ہیں کہ ان کی جو میٹنگ ہے وہ بائی لیٹرل ہے, اس میں آف کورس بہت سے ایشوز ہیں. وہاں پہ تائیوان بھی ڈسکس ہوگا, ساؤتھ چائنا سی بھی ڈسکس ہوگا, وہاں پہ ٹیرفس بھی ڈسکس ہوں گے, ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی ڈسکس ہوگا, دنیا کی جیو پالیٹکس بھی ڈسکس ہوگی. لیکن آئی ایم شیور کہ ایران اینڈ یو ایس کانفلکٹ ول آلسو فیچر. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں پہ ان کے درمیان میں بھی اگر چائنا اس کو اپنے لیوریج کے طور پر یوٹیلائز کرے اور کچھ ریلیکسیشنز لے لے امریکہ سے, اور پھر اپنا انفلوئنس پولیٹیکل یوز کر کے, اور ایون اکنامک انفلوئنس بیکاز دے آر دا بگیسٹ بائر آف دا ایرانین آئل, وہ اگر اپنا انفلوئنس یوز کر کے ایران کو کسی حد تک فلیکسیبلٹی کا اظہار کرنے پہ آمادہ کر لیں, تو میں سمجھتا ہوں مسئلے کا حل نکل سکتا ہے. بہت سے لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں, بلکہ وہ یہ کہتے تھے کہ چائنا جانے سے پہلے مسئلے کا حل ہوگا. میں بڑے ادب سے یہ کہا کرتا تھا کہ میری نظر میں حل نہیں ہوگا اس وقت تک جب تک ان کی میٹنگ نہیں ہوگی, بیکاز وہ اگین اگر آپ لینس کو باہر لے کر آتے ہیں, تھوڑا زوم آؤٹ کرتے ہیں, تو آپ کو کچھ چیزیں بہت کھل کے سامنے آتی ہیں کہ جیو پالیٹکس کی بساط میں بہت سی اور پلیئرز بھی ہیں, ایسے پلیئرز جو آپ کو نظر نہیں آتے جب آپ بالکل زوم ان کر دیتے ہیں امریکہ اور ایران کو. یہاں پہ اور بھی کچھ ایلیمنٹس ہیں جو آپ کو ان کے اوپر نظر رکھنی پڑے گی. جی گو اہیڈ. جی اچھا دیکھیے, ابھی میں آف کورس جو حقل بھی ہے آف کورس امریکن ایمبیسڈر, ہی جسٹ گیو آؤٹ الٹیمیٹم ٹو گلف کنٹریز کہ آپ کو اسرائیل اور جو ہے ایران میں سے چوز کرنا پڑے گا. تو آئی ڈونٹ تھنک یہ چوائس کسی عرب کنٹری کے لیے, دے وڈ ناٹ چوز آئدر آف دا کنٹریز. جی دیکھیے, دیر آر ٹو کنٹریز وچ وانٹ ٹو ایسکیلیٹ, دیز آر دا اسرائیلیز اینڈ ایرانیز, دس وار. اور یہ بڑا ایک فارن پالیسی کلڈیسیک ہے فار آل دا کنٹریز in that region. Americans بھی of course has done I think enough in this, and I tend to agree with what Malik Saab said کہ of course اس میں جو ہے وہ the ball is in the Iranian court, اور you cannot add اپنے آپ زیادہ اپنی خواہشات اس پہ نہ ڈالیں and go for a peaceful. So you think Americans are losing patience? Americans have lost the patience. اور اگر آپ دیکھیں کہ but still of course انہیں پاکستانی بنا لیتے ہیں, اور یہی ہماری of course خاص بات ہے کہ جو we are good at managing these conflict at least for now. مگر ہم کب تک روک سکتے ہیں؟ of course اگر کوئی انسان suicidal ہو جائے, I'm talking about the Iranian regime. پاکستان کی بھی ایڈوائس جو تھی, دیکھیں فیلڈ مارشل went on to an unprecedented of course tour to Iran. They stayed for 72 hours. مطلب in a war zone کوئی نہیں گیا. We made these efforts. اور اگر of course وہاں پہ suicidal لوگ ہیں which has taken over the Iranian regime, تو of course آپ ان کے ساتھ کتنی دیر کھڑا ہو سکتے ہیں؟ See, the world is paying for it. اگر میرے خیال سے یہ اگریمنٹ آف کورس کوئی 10-15 دنوں میں نہیں ہوتا, I think you would see a vicious, جیسے of course مارشل صاحب نے بھی کہا, campaign by the Americans and Israelis inside Iran, اور یہ پیک یہ لے گا اور پھر it would go down. So there are two ways, absolute destruction اور of course absolute peace. But guarantees کا مسئلہ ہے, جو ایران چاہتا ہے وہ چائنیز گارنٹی چاہتا ہے. اب چائنا ایران کی گارنٹی دے گا یا نہیں دے گا, but I personally believe, میری جو understanding information ہے کہ through Pakistan there is of course China نے بھی پہلے help out کی, but of course to close this deal with Americans. But there is again Chinese کی بھی نہیں سن رہے ہیں بعض لوگ ایران میں. تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ the ball is in the Iranian court, or it is for the Iranian regime to decide کہ they want to survive or take the whole country with them. اور یہ statesmanship کی بات ہوتی ہے, you survive and of course live another day to get stronger, and of course یہ سب, یہ مجھے لگ نہیں رہا کہ I think رشیا بھی responsibility نہیں لے رہا ایران کے کیس میں. رشیا کوئی نہیں لے رہا. Once you are suicidal,
عباسی صاحب once you are suicidal آپ کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوگا, and of course Pakistan is pleading with them. اور آپ نے ایک اور چیز بھی اگر آپ نے دیکھی ہو ویری امپورٹنٹ, ایران نے اٹیچ کیا ہے کہ نیگوشیشن would only be through Pakistan, which is a good sign as well. تو I am hopeful eventually جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اگریمنٹ آ جائے گا, لیکن وہ کس طرح سے اور کس شیپ میں آئے گا وہ تھوڑا سا آف کورس انکلیئر ہے. تو چشتی صاحب ذرا یہ بتائیے, جو ایران کی پارلیمنٹ میں کہ قومی سلامتی کمیشن کے جو اسپوکس پرسن ہیں انہوں نے تھریٹ کیا ہے کہ اگر امریکہ دوبارہ جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے تو ایران کے جو اویلیبل آپشنز ہیں اس میں 90% جو انریچ یورینیم ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. کیا یہ اسٹیٹمنٹس جو ہے وہ ڈومیسٹک آڈینس کے لیے ہیں, ان کو انٹرٹین کرنے کے لیے یا انہیں ریلیکس رکھنے کے لیے, یا پھر یہ واقعی ایسا کچھ ہو بھی سکتا ہے؟ دیکھیے دس از ایبسولوٹلی, دیکھیے اسٹیٹمنٹس, دیز کائنڈ آف اسٹیٹمنٹس آر irresponsible اسٹیٹمنٹس. جو لوگ نیوکلیئر پروگرام بناتے ہیں, پاکستان نے بتائے بغیر 83 میں کولڈ ٹیسٹ کر دیا تھا. آف کورس اب آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں when you threat these, تو آپ یہ شو کر رہے ہیں the region and the Americans were right کہ ایران کو does not have the right to have a, آپ اپنی انٹینشن شو کر رہے ہیں آف کورس اس پرسپیکٹو میں. تو آئی تھنک اٹ از ایبسولوٹلی رسپانسبل. بہت ساری اسٹیٹمنٹس ہمیں دیکھنا چاہیے وہ ڈومیسٹک آڈینس. میں آپ کو ایگزامپل دوں, اور یہ آپ کیا کسی نے پاکستان میں نہیں بتایا ہوگا کہ IRCG میں دیر آر 18 گروپس جی, 11 آف دا گروپس اگری ود دا پولیٹیکل سائڈ جی, اور باقی جو ہیں وہ جو ہیں دے آر فنیٹیکل اور وہ نہیں کرتے. اس میں سے بھی 7 گروپ میں سے جو 3 گروپ ہیں وہ مجتبی خامنہئی کو بھی نہیں مانتے. 4 گروپس جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ مجتبی خامنہئی جب تک خود نہیں آئیں گے we will not take instruction. So you know how do you structure this command or unity of command آپ لے پائے, that is the problem. You are basically وہاں پہ جو of course information نہیں نکل رہی اس طریقے سے, alignment نہیں ہے. that easy to have access. وہ وہاں پر ان کے خود تک خامنہئی صاحب کی جو کنڈیشن ہے وہ کہتے ہیں سیٹلائٹ کوئی چیز یوز نہیں کرتے, فون وغیرہ کوئی اس قسم کی چیز یوز نہیں کرتے. 48 hours لگتے ہیں ان کے ایکسچینج آف through a letter. 48 hours it takes for get in touch. Yeah. Okay. جی. So he's not using any gadget or technology. He's not. ایک one of the biggest reasons ظاہر, اور اس دور میں جب کمیونیکیشن کا دور ہے یہ بھی ایک چیلنج ظاہر ہے, لیکن ان کے لیے بھی تھریٹ ہے. وہ اپنے حساب سے اپنی پروٹیکشن کر رہے ہیں, لیکن یہ ایک دن کا ڈیلے, 2 دن کا ڈیلے جو ہے دنیا ورلڈ اکانومی کو, ریجنل اکانومی کو, اور جو کنٹریز ہیں یا جو اسٹرگل کر رہی ہیں جن کی اکانومیز, ان کے لیے بڑا پرابلم ہے. میں ذرا آپ کی موجودگی سے, کیونکہ آپ ذرا مڈل ایسٹ اور سعودی عربیہ کو بہت قریب سے دیکھتے ہیں, اس سعودی کمپنی جو ارامکو ہے اس نے وارن کیا کہ اگر اسٹریٹ آف ہارمز جلد نہ کھلا تو اس سال آئل پرائسز جو ہے وہ اپنے اس پہ پرانی پرائسز پہ نہیں آ سکیں گی جو روٹین کے پرائسز ہوتے تھے, اور امریکہ نے اپنے اسٹریٹجک ریزرو بھی ریلیز کرنا شروع کر دیے ہیں. تو یہ سچویشن پریزیڈنٹ ٹرمپ کے کسی بھی ایکسپیکٹڈ ڈیسیژن کے اوپر امپیکٹ ڈال سکتی ہے یا کوئی افیکٹ ہو سکتا ہے؟ I don't think so, but fuel prices میری انڈرسٹینڈنگ ہے اتنی جلدی نیچے نہیں آئیں گے because of the demand and supply. کچھ جو ایسٹس ہٹ ہوئے ہیں اس کی ریپیئر ورک بھی ہے. LNG is the same thing. I think world would, if after there is a ceasefire, inshallah, we all hope, there would take about 3 to 4 months to get normalization. Of course, اور اگر ہم $55 پہ فیول دیکھ رہے ہیں, I think that would take some time for it to be. If you allow me, can I talk on of course the UAE part? آپ نے دیکھا کہ of course کہ کس طرح سے ہماری گورنمنٹ نے بھی کہا کہ on certain fake news coming out from social media on the UAE کہ کس طرح سے of course پاکستانیوں کو ڈپورٹ مڈل ایسٹ سے کیا جا رہا ہے. تو آپ دیکھیں باسی صاحب, this is absolute fake news. صرف پاکستانی نہیں, بہت ملٹی, میں برٹش نیشنلز کو جانتا ہوں جنہیں ڈپورٹ کیا گیا فار ناٹ بی بیکاز آف دیئر نیشنلٹی بٹ بیکاز آف بریکنگ دا لا. آپ پکچرز لے کے کسی بھی مڈل ایسٹ کنٹری میں آف کورس آپ جب کوئی بامبنگ ہو رہی ہو پکچرز پوسٹ کریں یا اسے سیلیبریٹ کریں, دس از اگینسٹ دا لا. ہم نے آف کورس افغانیوں کو ڈپورٹ کیا. تو یہ نہیں ہے کہ صرف وچ ہنٹ اگینسٹ سرٹن نیشنلٹی یا سیکٹ کے خلاف ہے کسی بھی مڈل ایسٹ کنٹری میں. جی تو اس میں ہمیں احتیاط کرنا
بہت احتیاط کرنا چاہیے، بیکاز ہمارے دیکھیں 39 بلین 40 بلین ڈالرز میں سے 25-30 بلین ڈالرز ہمارے مڈل ایسٹ سے ریمیٹنس آتے ہیں. آئی تھنک ہمارے ایمبیسیز کو بھی انگیج کرنا چاہیے، اور انہوں نے کیا بھی ہے پاکستانیوں کو، آف کورس ناٹ ٹو پوسٹ اینی تھنگس، اینڈ آئی تھنک اس میں کافی لوگوں سے، بٹ دیر از نو وچ ہنٹ. کوئی پاکستانیوں کے خدا نخواستہ کوئی ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی نہیں ہو رہی. ایمبیسیز آر ڈوئنگ گریٹ ورک. جن لوگوں کو ڈپورٹ کیا وہ ہزاروں میں نہیں، کچھ میرے خیال سے کوئی 100 150 200 لوگوں میں سے ہیں، اور اس میں گورنمنٹ آپ کو صحیح نمبر دے دے گی. میری انفارمیشن 281 ہے. تو وہ ان لوگوں کو ڈپورٹ کیا وتھ فیملیز، جنہوں نے آف کورس سیلیبریٹ کیے ہیں یا آف کورس پکچرز لیے ہیں جو کہ غیر قانونی ہیں اس کنٹری میں، جیسے کہ ہمارے بھی ملک میں. تو اس پہ خدا نخواستہ کسی کو اس میں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی عباس صاحب. جی آپ نے ہمارے انالسٹ کی گفتگو سنی. سچویشن کچھ فرجائل سی ہے، سچویشن میں کلیئرٹی نہیں ہے، کوئی بھی حتمی رائے قائم نہیں کر پا رہا، چاہے وہ ڈپلومیٹس ہوں، چاہے وہ ڈیفینس انالسٹ ہوں، چاہے وہ اکانومسٹ ہوں، سب اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ اپیرنٹلی ایسا لگتا ہے کہ جو ڈیمانڈز ہیں وہ ایک دوسرے کو اکاموڈیٹ تو کر سکتے ہیں ایران اور امریکہ، لیکن سیکوینس کا مسئلہ ہے. وہ آرڈر جو ہے وہ اوپر نیچے ہے. جو ایران پہلے چاہتا ہے وہ امریکہ ان پوائنٹس پہ نہیں آنا چاہتا، جو امریکہ پہلے پوائنٹس اپروو کرنا چاہتا ہے اس پہ ایران نہیں آ رہا. تو اس قسم کی ایک سچویشن کریٹ ہو گئی ہے. تو کیا ڈپلومیسی یا ڈائلاگ اس کے لیے جگہ بنا سکے گا آنے والے دنوں میں؟ یہ ہمارے سامنے بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ اب تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس میں ایک دوسرے پر ایلیگیشنز لگ رہے ہیں، جو بھی پوائنٹس ایک دوسرے کو دیے جاتے ہیں اس کے بعد وہ اس پر الزام لگاتے ہیں. تو جس طرح ظاہر ہے آئل پرائسز اب جا رہی ہیں، انفلیشن دنیا میں اب جا رہی ہے، یہ فیصلہ کرنا ہے دنیا کی بڑی طاقتوں کو کہ کس طریقے سے اس مسئلے کا حل نکالا جائے. امریکن پریزیڈنٹ چائنا کے وزٹ پر ہوں گے اگلے چند دنوں میں، اور جب وہ وہاں موجود ہوں گے تو اس مسئلے سمیت اور کئی اہم مسائل جو ہے وہ ڈسکس ہونے ہیں. لیکن اس وقت ایران سردست جو ہے وہ امریکہ کا سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. عادل عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.